अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, जादू टोना आजकल हमारे मुआशरे में आम बात हो गई है। हर किसी के घर में ये देखा जाता है कि वो परेशान है। आज फलां वजह के पास गया, कल किसी वजह के पास जाता है। जादू टोना से हर आदमी तकरीबन परेशान नज़र आ रहा है। मुसलमान हो के फिर भी आदमी इस बाबा के पास उस बाबा के पास जाता हुआ नज़र आता है, जबकि जादू टोना का इलाज कुरान मजीद के अंदर मौजूद है। आजकल हम मुसलमानों के यहाँ बात यह है कि लोग कुरान पाक को अपने घरों में पढ़ना भूल गए हैं, जिसकी वजह से वो ज़्यादातर परेशान नज़र आते हैं। दुनिया का कोई ऐसा इलाज नहीं जिसका हल कुरान मजीद के अंदर मौजूद ना हो, चाहे वो बीमारी हो, चाहे वो जादू टोना हो या किसी भी तरह का कोई भी मसला हो। हर मसले का हल कुरान पाक के अंदर मौजूद है। जादू कोई आज की नई बात नहीं है। जादू टोना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से है, मगर उसका इलाज भी कुरान पाक में मौजूद है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि कुरान पाक से कैसे हम जादू टोने का इलाज करें, क्योंकि हर आदमी आजकल जादू टोने से परेशान नज़र आ रहा है। हर आदमी किसी न किसी तरह की मुसीबत में पड़ा हुआ है। तो प्यारे दोस्तों, हम आज मौलाना शाकिर नूरी साहब से जादू टोना के बारे में ऐसा बयान सुनेंगे जिन्होंने बहुत ही आसान तरीके से इसका बहुत ही आसान सा हल बताया है। दोस्तों, आइए सुनते हैं मौलाना शाकिर नूरी साहब से जादू टोने के इलाज के बारे में। बहुत ही प्यारा सा वीडियो है, तो आप अगर परेशान हाल हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपके रिश्तेदार में, आपके जानने वाले में कोई परेशान है तो उसके पास भी वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए सुनते हैं मौलाना शाकिर साहब से। अब सबसे बड़ा मसला है जादू टोने का। लोग परेशान है इसको लेकर। जिस किसी को देखो, किसी ने कुछ कर दिया है, किसी ने कुछ कर दिया, किसी ने कुछ कर दिया। ये बातें सुनने को भी मिलती हैं और ये बात बाज लोग बताते भी हैं। बाज लोग परेशान हाल को इस किस्म का जुमला इस्तेमाल भी फरमा देते हैं। मैं आपको इसके हवाले से बताता। आक़ाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर भी जादू किया गया और उसका असर सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वजूद पर महसूस किया। तो जादू के तोड़ के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालुहु ने सूरह फलक और सूरह नास को नाज़िल फरमाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो जादू किया गया था वो 11 गांठें लगाई गई थी और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली से फरमाया कि जादू करने वालियों ने या वालों ने फला कुएं के नीचे एक पत्थर के नीचे जादू करके जो चीजें रखी है, गाड़ी है, उसमें 11 गिरहें लगी हुई हैं। जाओ और ये दोनों सूरतें, सूरह फलक और सूरह नास, ये पढ़ो। अल्लाह अकबर। तो फरमाया गया कि ये दोनों सूरतों के अंदर 11 आयतें हैं। इधर ये एक आयत पढ़ी जाती, एक गिरह खुल जाती, दूसरी पढ़ी जाती, दूसरी खुल जाती, तीसरी पढ़ी जाती, तीसरी खुल जाती। जब 11 आयतें पढ़ी गई, 11 गिरें खुल गई और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप को काफी लाइट महसूस किया। तो सूरह फलक और सूरह नास ये दोनों वो सूरतें हैं जो जादू का बेहतरीन इलाज है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इसका तरीका ये है कि रात को जब बिस्तर पर सोएं
تو چت لیٹے سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس، یہ تینوں سورتیں پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کریں، اور جہاں تک آپ کا ہاتھ پہنچ سکتا ہے وہاں تک اپنے ہاتھ کو پہنچائیں۔ انشاءاللہ العظیم اس طرح کرنے پر جادو کا، اگر کسی نے جادو کیا ہے تو جادو کا اثر ختم ہو جائے گا، اور اگر کوئی جادو کرنے والا ہوگا تو اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ جادو کے اثر سے محفوظ رکھے گا۔ اور یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ تھی کہ سرکار رات کو بستر پر تشریف لے جاتے تو اس طریقے سے یہ عمل کیا کرتے تھے۔ بلکہ جب سرکار سخت علیل ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم، سخت علیل ہوئے، تو ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ عمل کرتی تھی اور سرکار کی جسم اقدس پر جو ہے ہاتھ پھیرا کرتی تھی۔ تو یہ عمل کیا کرے؟ ایک تو یہ جادو سے عمل ہوا، جادو کا علاج۔ دوسرا علاج اسے کہتے ہیں شش جہت حصار۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ جیسے آپ رات کو سونے سے پہلے قبلے کی طرف منہ کر کے بیٹھ جائیں اور آیت الکرسی پڑھیں، اور آیت الکرسی پڑھنے کے بعد سامنے کی طرف، یعنی فرض کر لیجئے کہ اس طرف قبلہ ہے تو آپ پڑھ کر ایسے قبلے کی طرف آپ پھونکیں، پھر ایسے ہی بیٹھے رہیں، پھر دوبارہ، یعنی بیٹھے رہیں مطلب پھر دوبارہ آپ دوسری مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، اور پڑھ کر کے پھر پیچھے کی طرف جہاں تک آپ کی گردن گھوم سکتی ہو، سینہ قبلے کی طرف ہی ہونا چاہیے۔ پھر تیسری بار آیت الکرسی پڑھیں، دائیں جانب پھونکیں، پھر چوتھی بار آیت الکرسی پڑھیں، بائیں جانب پھونکیں، پانچویں بار آیت الکرسی پڑھیں، اوپر کی طرف پھونکیں، چھٹی بار آیت الکرسی پڑھیں، نیچے کی طرف پھونکیں۔ تو آپ نے 6 ڈائریکشن کی طرف آیت الکرسی پڑھ کر کے پھونک دیا، اللہ تعالیٰ آیت الکرسی کی برکت سے آپ کو جادو اور دشمنوں سے محفوظ رکھے گا۔ سبحان اللہ، بے شک۔ اور بعض صوفیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی جادو کرنے والا کر رہا ہوگا تو پلٹ کر اس کی طرف جائے گا، اللہ اس صورت کی برکت، اس آیت کی برکت سے آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ ارے دوستوں، دیکھا آپ نے قرآن پاک میں ہر مرض کی دوا موجود ہے، ہر مسئلے کا حل ہے، چاہے وہ جادو ہو، چاہے ٹونا ہو، چاہے کسی پرکار کی کوئی بیماری کیوں نہ ہو۔ کتنا آسان ہے یہ پڑھنا، اور مجھے لگتا ہے کہ ہر مسلمان کو قریب قریب یاد ہوگی یہ 3 سورتیں اور آیت الکرسی۔ تو آپ اگر اس مسئلے سے پریشان ہیں، جادو ٹونا سے پریشان ہیں، تو آپ اس طرح سے اس کو پڑھ سکتے ہیں، یا اگر آپ کو اندیشہ ہے یا آپ چاہے تو ڈیلی پڑھ سکتے ہیں، اس کا ثواب آپ کو ملتا رہے گا۔ کوئی آپ کے اوپر جادو یا ٹونا کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کے اوپر ریٹرن ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔